He never disowned his origin. सिर्फ चाय वाला हूं मैं, खत्म हुई बात, नहीं है पैसा मेरे पास. वो दुनिया का इस वक्त प्रोमिनेंट पॉलिटिशियन G20 का हेड हो गया. ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एक थिंक टैंक ने रिसर्च के बाद ये बात कर रहे हैं कि भाई क्या वजह है कि नरेंद्र मोदी साहब इतने फेमस क्यों हैं. वैसे तो दुनिया में है, लेकिन अरब ममालिक में जो एक इमेज बनाया गया था नरेंद्र मोदी जी का, वो खत्म हो गया है. वो एक बड़ा सॉफ्ट और बड़ा एक आला पाए का जो लीडर होता है, जिसको वर्ल्ड लीडर कहा जाता है, उसी के तनाजुर में हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों सोए हुए. हमारे प्राइम मिनिस्टर के इस्तेकबाल के लिए क्यों छोटा सा वजीर आता है और नरेंद्र मोदी साहब जाते हैं तो उनके लिए शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान आते हैं. आप अरब दुनिया की बात करें, आप यूरोप की बात करें, आप अमेरिका की बात करें या किसी और की बात करें, वहां पर उनका पावा बोलता है, उनकी बात सुनी जाती है, उनका एक इन्फ्लुएंस मौजूद है और लोग उनको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं. वर्ल्ड स्टेज के ऊपर उनकी रिस्पेक्ट है. ये चीज पाकिस्तान के कॉन्टेस्ट में भी मैं बिल्कुल आपके साथ शेयर करूंगा कि हम क्यों नहीं कर सके, उन्होंने क्यों और कैसे किया, रीजंस क्या थे. और अरब दुनिया के साथ बहुत सारे इंसिडेंट बीच में हुए, लेकिन उन ताल्लुकात पे असर नहीं पड़ा. बहुत सारे लास्ट 3 और 4 इयर्स के बड़े इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है कि अरब लीडर्स नरेंद्र मोदी साहब के हवाले से क्या कहते हैं और उन्होंने उनके दिल में, उनके घर में जगह कैसी बनाई. बहुत सारे मंदिर बने, बहुत सारी ऐसी चीजें हुई, योगा को एज उनके सिलेबस में शामिल करवाया अरब दुनिया के. ये सारा कुछ हुआ कैसे और क्यों हुआ. दुनिया को अगर हम देखते हैं तो तकरीबन 3.5 करोड़ स्क्वायर किलोमीटर पे फैला हुआ मराकश और शुमाल में मुत्तहिदा अरब अमारात तक फैले हुए ममालिक है. ऑलमोस्ट 50 से ऊपर ये कंट्रीज हैं. एक बहुत बड़ी इकोनॉमी में इनका रोल है. ज्यादातर कंट्रीज जो है ऑयल रिच हैं, नेचुरल रिसोर्सेज उनके पास बहुत है, सारा कुछ है. बट इंडिया के साथ इनके ताल्लुकात के ऊपर अगर एक हम छोटा सा एक रिव्यू करने की कोशिश करेंगे. मोदी जी गुज़िश्ता 8 साल से इंडिया के वज़ीर आज़म हैं और इस दौरान उन्होंने खलीज के मुस्लिम ममालिक के साथ ताल्लुकात की मजबूती को बहुत संजीदगी से लिया. पिछले 8 सालों में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 4 बार मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई का दौरा किया. पहला, इस दौरे की स्पेशलिटी, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो आपको बतानी है. पिछले साल 28 जून को जब नरेंद्र मोदी जी अबू धाबी के हवाई अड्डे पर उतरे तो मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान पहले से ही उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे. मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद ज़ैद बिन अल नहयान का वज़ीर आज़म मोदी के इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट पर होना प्रोटोकॉल के खिलाफ था और उन्होंने इंडियन वज़ीर आज़म के लिए इसे तोड़ दिया. हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों सोए हुए. हमारे प्राइम मिनिस्टर के इस्तकबाल के लिए क्यों छोटा सा वजीर आता है और नरेंद्र मोदी साहब जाते हैं तो उनके लिए शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान आते हैं. ये फर्क मेरे ख्याल में हाई कमिश्नर साहब जो हैं हमारे अब्दुल बासित साहब, उनको बहुत अच्छे से क्लियर कट पता है. उसकी वजह यह है कि अबू धाबी जब हम जाते हैं तो उनको पता है आ गए मांगने, और जब नरेंद्र मोदी जी या कोई और उनका कैबिनेट मेंबर जाता है तो उनको पता है यार ये कुछ देंगे कुछ लेंगे नहीं हमसे. ये चीज अगर हम ये कहते हैं कि यार इंडिया ने इसके लिए, इंडिया को किसी ने प्लेट में रख के दे दी, तो ऐसा नहीं है. इंडिया ने भी इसके पीछे बहुत सारे, कहते हैं ना पापड़ बेलना, बहुत सारे पापड़ बेले. फिर उनको मिले जी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब. वो जब मिले तो उन्होंने उस चीज को बड़ा तेज किया. और इसको अरब दुनिया में कैसे देखा जाता है, ये बड़ी एक जबरदस्त किस्म की चीज है. वो क्या है, यह है कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई दोनों रियासतों के शहजादों को इंडिया के वज़ीर आज़म मोदी के अमली सियासत की ज़हनियत और एक मजबूत लीडर का अंदाज पसंद है. ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एक थिंक टैंक ने रिसर्च के बाद ये बात कर रहे हैं कि भाई क्या वजह है कि नरेंद्र मोदी साहब इतने फेमस क्यों हैं. वैसे तो दुनिया में है, लेकिन अरब ममालिक में जो एक इमेज बनाया गया था नरेंद्र मोदी जी का, वो खत्म हो गया है. वो एक बड़ा सॉफ्ट और बड़ा एक आला पाए का जो लीडर होता है, जिसको वर्ल्ड लीडर कहा जाता है, उसी के तनाजुर में उनको लोग देखते हैं. इसलिए शेख ज़ैद अल नहयान उनको एयरपोर्ट लेने आते हैं. मोहम्मद बिन सलमान ने जब दौरा किया था इंडिया का, तो वहां पे उन्होंने बाकायदा ऐलान कहा कि नरेंद्र मोदी जी मेरे बड़े भाई हैं और मैं उसका छोटा भाई. भाई ये कोई मजाक नहीं होता ना. वो शहबाज शरीफ को क्यों नहीं कहता, वो बिलावल को क्यों नहीं कहता, वो किसी और को क्यों नहीं कहता, हमारे बहुत सारे लीडर्स हैं उनको क्यों नहीं कहता. और एक बात ये भी कही जाती है कि नरेंद्र मोदी जी के शेख ज़ैद यानी जो फैमिली या शेख ज़ैद साहब खुद हैं,
ان کے ساتھ ان کا بہت قریبی تعلق ہے. مطلب ملک کی سطح پہ تو ہے جو ہے وہ بالکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن پرسنلی بھی وہ شیخ زید ان کی بہت زیادہ ریسپیکٹ کرتے ہیں اور بہت سنتے ہیں. Point is کہ when you make repeated mistakes, the other side will win. ڈیفینیٹلی. حکیم نے تھوڑی کہا تھا کہ نریندر مودی جو ہے وہ انٹرنیٹ کو یوز کریں اور آپ نہ کریں. نریندر مودی نے پہلے الیکشن میں ہیلوگرام یوز کیا اپنے, کہ ایک آدمی کہاں کا اسپیچ کرے گا تو ایک جگہ اسپیچ کرتے تھے اور کچھ 100 جگہ ان کا ہیلوگرام چلتا تھا. لوگ ویسے ہی دنگ بیٹھے ہوئے کہ ارے صاحب یہ بول کہاں رہا ہے اور آواز کہاں آ رہی. یو نو ہی از این انوویٹر, چائے بنانے والا ہوگا, لیکن آپ دیکھیے ہی از اے ویری اسٹیوٹ پولیٹیشین. Not everything he does is 100% correct or even 50% correct, but he never disowned his origin. صرف چائے والا ہوں میں, ختم ہوئی بات, نہیں ہے پیسہ میرے پاس. وہ دنیا کا اس وقت پرومیننٹ پالیٹیشین G20 کا ہیڈ ہو گیا. ہمارے یہاں جس کی ذرا سے انگریزی ٹھیک ہو جاتی ہے وہ چلا جاتا ہے جا کے امریکہ سیٹل ہونے. تو بالکل ہمارے یہاں ایک پرابلم تو ہے نا کہ ہماری آئیڈینٹی ہمیں خود نہیں پتا, اور پھر جب پتہ چلتی تو کہتے ہیں یار یہ تو چوڑیاں دی زبان ہے. اگے ہماری ماں نے ہم سے کہا پنجابی گل نہ کرنا, چوڑیاں دی زبان ہے. ارے یو آر اسپیکنگ ٹو می ان پنجابی اینڈ ٹیلنگ می دیٹ اٹ از چوڑیاں دی زبان. اگر چوڑوں کی زبان بھی ہے تو آپ کو ٹینشن کیا ہے؟ آپ کے گھر میں تو صرف پنجابی بولی جاتی تھی. آئی گرو اپ ان اولڈ سٹی لاہور. ایوری پنجابی از ashamed of his mother tongue. جب 70% of your population is ashamed of their mother tongue, their culture, their language, اور بری اردو کو کیا بولوں, کتنی بری اردو بولتے ہیں, ایبسولوٹ ٹیریفائنگ. پاکستان میں کنفیوژن نہ پھیلائی. آپ کی زندگی کا مقصد ہے ہندو کو ہیٹ کرنا اور مندر توڑنا اور اس کو کہنا کہ یہ پتھر کی عبادت ہے, اور خود گھوم رہے ہیں پتھر کے ارد گرد. وہ جو 3 شیطان ہیں وہ کس چیز کے, تو دیوار کے کر دیے. پہلے لمبے لمبے پتھر ہوتے تھے, کنکریاں مار مار کے میں نے تو لوگوں کو دیکھا سٹوو, وہ کیروسین سٹوو ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے پاکستان میں پمپ کر کے جو چلاتے, اس کی فلیم سیٹ کر کے اس کو جیسے گرینیڈ نہیں مارتے شیطان کو پیٹ رہے, رو گالی گلوچ کر رہے شیطان سے. ارے بھائی اٹس جسٹ اے اسٹیچو, اٹس اے اسٹون پلر. اب تو انہوں نے دیوار کھڑی کر دی, انہوں نے کہا جتنا پاکستانی نے مارنا مارو, اور کوئی نہیں مارتا تھا. آنیسٹ ٹو گاڈ میں نے 2 دفعہ حج کیا ہے, میں دوسرے حاجیوں کے ساتھ بھی گیا ہوں. یہ جو پاکستانیوں کے اندر سے نکلتا تھا نا, ہر پنجابی وہاں پنجابی میں گالی دیتا. پشتو اور پنجابی وہاں کی نیشنل لینگویج ہے, پتھر مارنے والوں کی. بھائی تم اپنی حرکتیں بدل لو, سچ بولنا سیکھ لو. 2014 میں پرائم منسٹر نریندر مودی پہلی بار بھارت کے پردھان منتری چنے گئے. تب سے لے کر اب تک ان کا کاریہ بہت ہی اسموتھ رہا ہے. اس دوران کافی اتار چڑھاؤ آئے ہیں, لیکن اوور آل انہوں نے کافی اچھا کام کر کے دکھایا ہے. دنیا بھی یہی مانتی ہے کہ مودی سے بڑا لیڈر اس سمے شاید ورلڈ اسٹیج پر نہیں ہے. جس طرح سے مودی کی پکڑ اپنے دیش پر ہے اور جس طرح سے اس کے سمرتھک اسے سپورٹ کرتے ہیں, اسے دیکھ کر پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ مودی بہت ہی کمپیٹنٹ اور اچھے لیڈر ہیں. دنیا بھر میں آرتھک مندی, یوکرین وار, آئل پرائسز, ان سارے ورلڈ ایونٹس کے ہونے کے باوجود مودی نے بھارت کو کافی اچھی طرح سنبھالا ہے, اور اسی وجہ سے بھارت کی اکانومی پوری دنیا میں ون آف دا فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ہے, اور دنیا بھر کے انویسٹرز بھارت میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ بھارت ہی اب سے سب سے سیف اسپاٹ ہے انویسٹمنٹ کے لیے. وہیں نریندر مودی نے جس طرح سے عرب دیشوں کے ساتھ اپنے سمبند استھاپت کیے ہیں, اس کو دیکھ کر بھی پاکستان کافی جلا بھنا رہتا ہے, کیونکہ پاکستان کو لگتا ہے کہ عرب دیش سارے مسلم دیش ہیں اور اس لیے وہ پاکستان کا سپورٹ کریں گے. لیکن پاکستان کو یہ نہیں پتا کہ دھرم کے ریلیجن کے بیسس پر جیو پالیٹکس نہیں چلتی. ایسے ہی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں, اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن ضرور دبائیں. آپ اس ویڈیو کو شیئر بھی کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آیا تو لائک کرنا نہ بھولیں. جے ہند.